बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ खदीजा गिलानी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो मौज़ू है वो है गार्डियन। ये बहुत सेंसिटिव इशू है। जब मियाँ बीवी के दरमियान अलहदगी हो जाती है तो उसके बाद बच्चों की जो हवालगी है उसके हवाले से तनाज़ा खड़ा हो जाता है। दोनों फ़रीक़ैन चाहते हैं कि बच्चे उनके पास रहें। माँ चाहती है कि मेरे पास रहे और बाप चाहता है कि बच्चे मेरे पास रहें, और इस तरह बच्चों के हवाले से एक खींच-तान जो है वो जारी होती है। लेकिन कोर्ट जो है उसने फ़ैसला बच्चे की बेहतरी में करना होता है। तो वो लाज़मी नहीं है कि वो माँ ही के हक़ में हो, वो बाप के हक़ में भी हो सकता है। अगर बच्चे ये स्टेटमेंट देते हैं, इतने समझदार हैं अगर, और वो मानूस भी अगर छोटे हैं और वो मानूस हैं अपने बाप के साथ, तो फिर बाप के हवाले कर दिया जाएगा। बच्चे की सैटिस्फैक्शन जो है वो देखी जाएगी कि बच्चे की अटैचमेंट कहाँ है। उसको किसी इम्तिहान में कोर्ट नहीं डालती है। तो ये एक बहुत परेशान कुन सिचुएशन जो है वो बन जाती है, और बड़ा इसमें ये एक टग ऑफ वार किस्म की गेम बन जाती है दोनों के लिए, कि क्योंकि दोनों ही अपने-अपने मौक़िफ़ पर ज़ोर लगा रहे होते हैं। लेकिन दोनों ने ये बात कभी नहीं सोची होती कि इससे पहले कि हम लोग अलग हो जाएँ, हम अपने बच्चों के लिए सोचें। अगर वो उस वक़्त सोच लेते तो आज उन्हें या उनके बच्चों को सफ़र ना करना पड़ता, और ये जो गेम है टग ऑफ वार की, बच्चों के हवाले से ये भी ना चलती। बेहतर तो यही होता है कि कोई भी इक़दाम करने से पहले अपने घर की और अपने बच्चों की बेहतरी के बारे में सोचा जाए, लेकिन ऐसा किया नहीं जाता। ये बहुत अफ़सोसनाक सिचुएशन है। आमतौर पे ये 3 किस्म की एप्लीकेशंस होती हैं जिनमें हम बच्चों की जो हवालगी है उसका फ़ैसला अदालत से लेते हैं। सेक्शन 25 के तहत अदालत जो है बच्चों की परमानेंट कस्टडी का फ़ैसला करती है, जो नॉर्मली ख़वातीन के हक़ में जाती है कि बच्चे ख़वातीन के पास रहें। फिर इसके बाद सेक्शन 12 जो है वो बच्चों को राइट देता है कि वो अपने बाप से मिलें, या बाप को भी राइट देता है कि वो अपने बच्चों से मिलें। इसके हवाले से विज़िटेशन राइट्स जो हैं वो कोर्ट मुकर्रर कर देती है, टाइमिंग मुकर्रर कर देती है। अगर बच्चे छोटे हैं, पहले तो ऐसा होता था कि कोर्ट में ही बच्चों को मिला दिया जाता था। 15 दिन या 1 महीने का जो शेड्यूल है वो बना दिया जाता था और वहीं कोर्ट में ही मुलाकात करा दी जाती थी। लेकिन आजकल कोर्ट्स जो हैं वो ज़रा बोल्ड स्टेप लेते हुए बाप को ये भी परमिशन देती हैं कि वो अपने बच्चों को वीकेंड पे घर ले जा सकता है, और उनके साथ टाइम स्पेंड कर सकता है, उन्हें शॉपिंग पे ले जा सकता है, उनके लिए शॉपिंग करके ला सकता है। उनको अगर कहीं शादी पे जाना है, उसने फैमिली में कोई शादी है उसकी, तो वो वहाँ भी अपने बच्चों को लेके जा सकता है, अपनी फैमिली मेंबर्स से मिलवा सकता है। और छुट्टियों में, गर्मियों की छुट्टियों में भी और दिसंबर की छुट्टियों में भी वो कुछ दिन ले जाकर अपने घर में बच्चों को रख सकता है। इस तरह के बोल्ड डिसीजंस आजकल अदालतें कर रही हैं, और ये बहुत अच्छे डिसीजंस हैं, क्योंकि इससे बच्चों को भी उनका राइट मिलता है। माँ बच्चों का बहुत ख़्याल रखती है, लेकिन बाप की भी उनको वैसे ही ज़रूरत होती है जैसी माँ की ज़रूरत होती है, क्योंकि बाप ने ही अपने बच्चों को ये सिखाना है कि वो माशरे में कैसे जिएँगे। इसके बाद तीसरी एप्लीकेशन जो है वो हमारी सेक्शन 7 की होती है, जिसमें बच्चों की जो प्रॉपर्टी है, ज़ात और जायदाद, उनके बारे में फ़ैसला लेना पड़ता है अदालत से। दोनों फ़रीक़ैन को, कभी एक को कभी दूसरे को, ज़रूरत जिसकी हो वो अदालत में आ जाता है उसके लिए। इसमें इस सारी सिचुएशन में एक बहुत पेनफुल नुक्ता है, और वो ये है कि जो पेरेंट्स हैं, बच्चों के वालिदैन हैं जो, वो अलहदगी के वक़्त तो ये नहीं सोचते कि उनको सैक्रिफ़ाइस करना चाहिए, उनके बच्चों का क्या बनेगा। लेकिन जब उनकी अलहदगी हो जाती है और कोर्ट उसके बारे में डिसाइड करती है कि बच्चा इसको मिलेगा, इसको नहीं मिलेगा, तो ऐसी सूरत में फिर वो एक बहुत खींचतान भी होती है कोर्ट्स में, और लड़ाइयाँ भी होती हैं, क्योंकि जब बच्चे खींचा जाता है, बाप बच्चों को खींच रहे होते हैं, उठा रहे होते हैं कि उनसे मिलने के लिए आए होते हैं, और उन्होंने उनसे हर सूरत मिल के जाना होता है, और बच्चे चीख रहे होते हैं क्योंकि वो उनको जानते ही नहीं है, वो बाप के साथ उनकी कोई शनासाई नहीं है, उन्हें नहीं पता कि ये मेरा बाप है, ये मुझे नुकसान नहीं देगा, ये मुझसे मेरी मोहब्बत में मजबूर होके मुझसे मिलने आया है। वो ये इन हकीकतों से वाकिफ़ नहीं होते, बस वो चीखते हैं कि हमारी माँ से दूर ना करें, हम आपको नहीं जानते। लेकिन और दूसरी तरफ बाप जो होते हैं, वो भी ये देखने की कोशिश नहीं करते हैं कि बच्चे तो अभी छोटे हैं, वो हमें जानते ही नहीं हैं। तो अगर नहीं जानते हैं, तो फिर उनको आहिस्ता-आहिस्ता मोहब्बत के साथ पहले माइल किया जाए, जहाँ वो बैठे हुए हैं, अगर वो उनकी माँ है, नानी है, खाला है, मामू है, नाना है, कोई भी है उसके साथ बैठे हैं, उसकी गोद में बैठे हैं, तो उन्हें वहीं बैठे रहने दिया जाए, और वहीं उनके साथ बातचीत की जाए, उन्हें कुछ खाने के लिए दिया जाए, उन्हें पिचकारा जाए प्यार से, उनसे बातें की जाएँ, ताकि वो मानूस हो जाएँ, और वो आहिस्ता-आहिस्ता वो खुद ही आपकी तरफ माइल होने लगेंगे। जब वो खुद आपकी तरफ माइल होंगे तो फिर वो चीखें चलाएँगे नहीं, फिर वो मोहब्बत से आपकी तरफ आएँगे, और फिर आपके लिए उनको अपने साथ उनका ताल्लुक जो है उसको बढ़ाना आसान हो जाएगा, और वो बच्चे के लिए तकलीफ़ देह भी नहीं होगा। अदरवाइज़ जो खींचतान जब होती है, तो ऐसे में बच्चे बेज़ार हो जाते हैं, बल्कि मुतनफ़्फ़र हो जाते हैं, खौफ़ज़दा हो जाते हैं, क्योंकि वो नहीं जानते कि ये हमारा बाप है और हमें किस मोहब्बत में ये मिलने के लिए आया है। दोनों जो फ़रीक़ैन हैं वो बच्चे पर उस वक़्त अपना-अपना हक़ जता रहे होते हैं, बच्चा चीख रहा होता है, बाप उसको अपनी तरफ खींच रहा होता है, और बच्चे की चीखने की वज़ह से माँ परेशान हो रही होती है। वो अलग से चीखने लग जाती है कि ये क्या तरीका है, क्यों ऐसे किया जा रहा है, मैंने नहीं मिलाना बच्चे को। तो ये सारी परेशानी जो है वो इस वज़ह से बनती है कि बच्चा चीखने लग जाता है, बच्चा रोने लग जाता है। लेकिन
اور ہمیں اس وقت عدالتوں میں یہ سب کچھ دیکھ کے، کیونکہ یہ بچے پہ گزری ہے، ماں بھی واقف ہے کہ کیا ہو رہا ہے اور باپ بھی واقف ہے بڑی اچھی طرح کہ کیا ہو رہا ہے، ہر فرد اس چیز سے بڑی اچھی طرح آشنا ہوتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے اور اس میں کچھ غلط بات نہیں ہے، لیکن بچے کے ذہن میں یہ بات نہیں آتی کہ یہ کچھ غلط نہیں ہے، تو وہ پریشان ہوتا ہے اس ساری سچویشن سے۔ میں نے ایک جوڑے سے یہ بات کہی بھی کہ اگر آپ نے خود سیکریفائس کیا ہوتا تو آج آپ کے بچے قربانیاں نہ دے رہے ہوتے، آج آپ کے بچے نہ رو رہے ہوتے، رول نہ رہے ہوتے، تو آپ کو خود اپنے بچوں کے لیے قربانی کرنی چاہیے تھی۔ آپ نے اپنے بچوں سے قربانی لی جو قربانی کا مطلب نہیں جانتے، جو کمپرومائز کا مطلب نہیں جانتے، جو پریشانیوں کا مطلب نہیں جانتے، آپ ان کو ایک دھوپ میں لے آئے ہیں، کھڑے کر رہے ہیں، تو ایسی سچویشن جو ہے وہ بچوں کے لیے بہت پینفل ہوتی ہے۔ لیکن عدالتیں جو ہیں وہ چونکہ گارڈین اینڈ وارڈز ایکٹ ہے جس کے تحت گارڈین اپلیکیشنز کا فیصلہ کیا جاتا ہے، اور اس میں جو مائنر جو بچہ ہے اس کی بہتری ہی کورٹ کی مد نظر ہوتی ہے، اس لیے اس چیز سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ جب آپ نے کوئی انتہائی اقدامات اٹھا لیے، آپ کی علیحدگی ہو گئی، تو اس کے بعد بچوں نے تو وہ ٹائم دیکھنا ہی دیکھنا ہے، لیکن آپ کو اس میں تھوڑا سا ہمدردی کے ساتھ، یہ میری ریکویسٹ ہے فادر سے کہ آپ جب مدر سے بچہ لیں تو ہمدردی کے ساتھ چھینا چپٹی نہ کیا کریں، ان کو ہمدردی کے ساتھ جیتنے کی کوشش کیا کریں، محبت کے ساتھ، تاکہ وہ خود اپنی محبت سے آپ کی طرف مائل ہوں۔ وہ آپ ہی کے بچے ہیں، آپ ہی کے رہیں گے، تو محبت کے ساتھ اگر مائل کریں گے تو وہ اور زیادہ بہتر ہوگا۔ اس سے کسی کو دوسرے کو، خاتون کو بھی موقع نہیں ملے گا کہ وہ چیخ پکار کرے اور بچوں کو آپ سے دور کرنے یا متنفر کرنے کی کوشش کرے۔ میں بنیادی طور پر اسی وجہ سے سمجھتی ہوں کہ جو طلاق یا خلع ہے وہ آپ کو اپنے بنیادی رائٹ کے طور پر استعمال نہیں کرنا چاہیے، کلیم نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ آپ کے اگر بچے ہیں تو آپ کے اس رائٹ کے پیرالل آپ کے بچوں کے رائٹس بھی کھڑے ہوتے ہیں۔ وہ آپ کے بچوں کا سب سے بڑا رائٹ یہ ہے کہ وہ اپنے والدین کے سائے میں پرورش پائیں، جہاں جو شیلٹر، جو سکون، جو تحفظ اور جو قربانی، جو محبت، جو کیئر ان کو وہاں ملے گی اپنے والدین کے پاس، وہ کہیں اور نہیں ملے گی، نہ ننیال میں نہ ددیال میں، کوئی ایسا رشتہ اور نہیں بنا۔ میں نہیں سمجھتی ہوں، میں نے خود بھی بصیرت ایک مدر کے وقت گزارا ہے، اور میں سمجھتی ہوں کہ بچے اپنے ماں باپ ہی پال سکتے ہیں اور کوئی نہیں پال سکتا، کوئی ان کے لیے اتنا حوصلہ نہیں رکھتا۔ تو ہمیں اس چیز کو مد نظر رکھنا چاہیے کہ جب ہم کوئی فیصلہ لیں کہ ہمارے بچوں پہ کیا گزرے گی، اگر ہم ان کے لیے بہتر کچھ کر سکتے ہیں تو وہ یہی ہے بالفعل کہ آپ ان کے لیے والدین کے سائے میں ان کو شیلٹر پرووائڈ کریں۔ یہ ممکن نہیں ہوتا جب ڈائیورس ہو جاتی ہے اور گارڈین کی اپلیکیشن کا ٹائم آ جاتا ہے، اس وقت یہ ممکن نہیں ہوتا، لیکن ایٹ لیسٹ یہ ضرور کیا جا سکتا ہے کہ بچوں کو سیکیورٹی دی جائے، بچوں میں اور والدین میں چھینا جھپٹی نہ ہو۔ یہ سب کچھ بچوں کے لیے تکلیف دہ ہوتا ہے۔ آپ ہمدردی اور محبت کے ساتھ اگر بچے کو مائل کریں گے تو یہی سب سے بڑی اس کے لیے نعمت ہوگی اس وقت۔ ایک بلکہ کیس ایسا بھی تھا جس میں نے باپ سے بچہ لے کے نانی کو دلایا تھا، کیونکہ ان کی بیٹی کی ڈیتھ ہو گئی بھی تھی، اور سسرالی گھر میں ہی کچھ مظالم اور تشدد جیسا ہمارے گھرانوں میں روایتی طور پر ہوتا ہے انڈو پاکستان میں، تو وہی مظالم اس بچی پر بھی ہوئے اور اس کی ڈیتھ ہو گئی، اور اس کی ڈیتھ کے بعد اس کی نانی نے کیس فائل کیا کہ وہ بچے کو، وہ اس کی بیٹی کی نشانی ہے، لہٰذا وہ اس کی دیکھ بھال کرنا چاہتی ہے، اور باپ کے پاس کوئی ایسا سورس ہی نہیں تھا، انہوں نے بچے کی ٹیک کیئر کی نہیں تھی، اس لیے کورٹ نے وہ بچہ نانی کے حوالے کر دیا۔ یعنی یہاں بھی بچے کی بیٹرمنٹ دیکھی جا رہی ہے، وہ یہ نہیں دیکھ رہے کہ ماں ہے، نانی ہے، باپ ہے، باپ کے مقابلے میں نانی جو ہے وہ یقیناً دوسرا رشتہ ہے، دور کا تھوڑا رشتہ ہے، لیکن جس محبت سے پھر بھی بحیثیت عورت کے وہ اپنے بچے کو وہ اس کے بچے کو پال رہی تھی، باپ اس طرح پال نہیں سکتا تھا کیونکہ وہ بیرون ملک تھا۔ تو بچے کی بیٹرمنٹ ہر جگہ کورٹ کے نزدیک پریفریبل ہوتی ہے، یہی والدین کے نزدیک بھی پریفریبل ہونی چاہیے۔ اگر والدین بھی اپنے بچوں کی جو بہتری ہے اگر وہ سوچیں گے تو پھر انہیں کل کو اس طرح کے فیصلے عدالتوں میں نہیں لینے پڑیں گے۔ یہ بہت بڑی کامیابی ہوگی ہماری کہ ہم اپنے ایتھکس کو اس قدر امپروو کر لیں، ہم اپنی اخلاقیات کو اس قدر بڑھا لیں، اس قدر اوپر لے جائیں کہ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہیں یہ ہمارے خاندانی نظام کو متاثر نہ کریں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔